अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को शब महराज का पूरा वाक़या बताने जा रही हूँ। मैं आसान लफ्ज़ों में बताने की आप लोगों को कोशिश करूँगी, तो आप ये वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें। सो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक रात में सो रहा था, अचानक छत फट गई और आसमान से जिब्राइल अलैहिस्सलाम और कुछ फरिश्ते आए और मेरा सीना चाक किया गया, मतलब काटा गया, और तमाम अज़ा को निकाल कर आबे ज़मज़म से धोया गया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान से एक चांदी का बर्तन लाए थे जिसके अंदर ईमान था। उसे मेरे अंदर भर दिया गया क्योंकि अल्लाह करीम ने मुझे आसमान पर बुलाया था किसी खास मकसद के तहत। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे बाहर लेकर गए जहाँ एक सवारी थी जिसका नाम था बुराक, जो कद में गधे से बड़ा और कच्छर से छोटा था, जिसका एक कदम आसमान को पार करता है। फरमाया कि मुझे मक्का मुकर्रमा से मस्जिद अक्सा ले गया। वहाँ अक्सा में सारे नबी मौजूद थे और हुजूर को इमाम बनाया गया। आपने तमाम नबी अलैहिस्सलाम की इमामत की, जिस वजह से आपको इमामुल अंबिया कहा गया, यानी तमाम नबियों का इमाम, उनका लीडर, इस शरफ से नवाजा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों के सरदार हैं। सुभान अल्लाह। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, नमाज अक्सा में जब पढ़ाई तो अंबिया रसूल ने ये बोले कि नमाज हो तो नमाज ऐसी, इमाम हो तो इमाम ऐसा। पहले जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात, फिर यहाँ से हुआ आपका आसमानी सफर शुरू। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपको लेकर पहले आसमान पर पहुंचे और दस्तक दी। फरिश्तों ने अर्ज किया कि कौन? फरमाया गया मैं जिब्राइल। फरमाया साथ कौन है? फरमाया मोहम्मद है, अल्लाह करीम ने इन्हें बुलाया है। दरवाजा खुलता है, तमाम फरिश्ते आपको सलाम करते हैं और वेलकम करते हैं। तभी वहां पर एक बुजुर्ग बैठे हुए मिलते हैं जो अपने सीधे हाथ की तरफ देखकर खुश हो जाते और उल्टे हाथ की तरफ देखकर उदास हो जाते, मायूस होते। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये बुजुर्ग कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये तमाम इंसानी मखलूक के बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। पूछा ये कभी खुश हो रहे हैं और ये कभी उदास हो रहे हैं? तो आपने फरमाया सीधे हाथ की साइड में अपनी उन औलाद को देखता हूँ जो जन्नत में जाएगी और उल्टे हाथ की साइड उन्हें देखता हूँ जो जहन्नम में जाएगी। तो पूछा गया कि जन्नत में कौन लोग जाएंगे? फरमाया गया 1000 में से 999 लोग जहन्नम में होंगे और एक जन्नत में होगा। ये सही अल बुखारी में भी मौजूद है ये हदीस। एंड उस रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलग अलग नबियों से मुलाकात किए। फिर आप दूसरे आसमान पर पहुंचते हैं, बिल्कुल उसी तरह पूछा जाता है, इजाजत मिलती है, फिर अंदर जाते हैं। यहाँ आपको 2 नबी मिलते हैं, हजरत याहिया और हजरत ईसा। आपसे सलाम कलाम होता है, फिर तीसरे आसमान की तरफ रवानगी होती है जहाँ नहायत ही खूबसूरत नबी अलैहिस्सलाम नबी से मुलाकात होती है। फरमाया ये कौन है? फरमाया गया ये यूसुफ अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ने दुनिया की खूबसूरती का बड़ा हिस्सा यूसुफ अलैहिस्सलाम को अता किया है। फिर आप चौथे आसमान पर पहुंचते हैं जहाँ इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है। फिर 5वें आसमान पर पहुंचते हैं जहाँ आपकी मुलाकात हजरत हारून अलैहिस्सलाम से होती है। फिर 6ठे आसमान पर पहुंचते हैं जहाँ आपकी मुलाकात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से होती है। मूसा अलैहिस्सलाम आपको देखकर रोने लगते हैं और फरमाते हैं बनी इसराइल मेरी कौम थी जिसकी सबसे ज्यादा तादाद थी। अल्लाह ताला ने फरमाया बनी इसराइल के बाद उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी तादाद होगी। मेरे आंसू खुशी के आंसू है कि मेरी मुलाकात आपसे हो रही है। फरमाया लौट कर आओ, तुम मिल कर जाना, बताना अल्लाह ताला ने आपको क्यों बुलाया है। अब सफर शुरू होता है सिदरतुल मुंतहा का। उसके बाद आप 7वें आसमान पर पहुंचते हैं जहां आपकी मुलाकात हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से होती है जो बैतुल मामूर के पास बैठे होते हैं। बैतुल मामूर बिल्कुल काबे की तरह है जहां फरिश्ते तवाफ करते हैं और वो इतना बड़ा है कि एक तवाफ में 70,000 फरिश्ते करते हैं और फरिश्तों की तादाद इतनी ज्यादा है कि एक बार जिस फरिश्ते ने बैतुल मामूर का तवाफ कर लिया उसके बाद दूसरी मर्तबा उनका नंबर कयामत तक नहीं आ सकता। उसके बाद आप सिदरतुल मुंतहा पर पहुंचते हैं, सिद्र झाड़ जिसको कहा जाता है सिदरतुल मुंतहा। ये वो झाड़ है जिसके पत्ते इतने बड़े हैं कि उसके एक पत्ते पर घोड़ा 70,000 साल तक दौड़ सकता है।
وہاں سے جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں اب اس کے آگے کا سفر آپ طے کریں، میری حد بس یہی تک تھی۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں 50 سے 5 کا سفر۔ اب آپ کی ملاقات اللہ تعالیٰ سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو 2 تحفوں سے نوازتا ہے۔ پہلا تحفہ ہے سورہ البقرہ کی آخری 2 آیت، جس کی بے شمار فضیلتیں بیان کی گئی ہے۔ جو کوئی ان آیت کو پڑھ لے تو اس کے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد آپ کو دوسرا تحفہ دیا گیا، وہ تھی 50 وقت کی نماز۔ آپ تحفہ لے کر لوٹتے ہیں تو چھٹے آسمان پر آپ کی ملاقات موسیٰ علیہ السلام سے ہوتی ہے۔ وہ فرماتے ہیں بتاؤ کیوں بلایا گیا تھا آپ کو؟ فرمایا یہ تحفہ دینے کے لیے۔ فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت یہ نمازیں نہیں ادا کر پائے گی، جاؤ کچھ کمی کروا لو، کیونکہ میری امت کو اس سے بھی کم ملی تھی، انہوں نے ادا نہیں کی تھی، تو یہ بھی ادا نہیں کر پائیں گے۔ آپ کی بات سن کر حضور اللہ کریم کے پاس جاتے ہیں اور کم کرواتے ہیں۔ روایتوں میں آتا ہے آپ بار بار گئے اور ہر بار 5 نمازیں کم کرائی۔ جب آپ آخری 5 نماز بچی تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اب میں اور کم کرانے نہیں جا سکتا، اب مجھے حیا آ رہی ہے، میرے رب نے مجھے تحفہ دیا ہے اور میں اس میں کمی اور بے حس کر رہا ہوں۔ ہمارے نبی جنت اور جہنم کی سیر کی ہے، اتنے میں اللہ تعالیٰ کی آواز آتی ہے کہ اے محمد تیری امت کو ثواب 50 کے برابر ہی دیا جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایسی ہی نیت رکھ کر نیکی کریں گے تو صرف نماز ہی نہیں، اللہ ہر نیکی پر ثواب 10 گنا بڑھا دے گا۔ بے شک اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، وہ اتنا رحیم ہے کہ 1 نیکی پر 10 نیکی کا ثواب دے گا، لیکن 1 گناہ کو 1 گناہ لکھے گا۔ اس کے بعد آپ جنت اور جہنم کی سیر بھی کرتے ہیں۔ آپ ایک ایسی جگہ پہنچتے ہیں جہاں ایک خوبصورت حور بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، جو اتنی خوبصورت تھی کہ اس کے اندر کی ہڈیوں میں موجود بودا تک نظر آ رہا تھا۔ فرمایا جبرائیل علیہ السلام یہ کون ہے؟ فرمایا یہ حرہ ہے جو جنت کی ملکہ ہے۔ پھر آپ آگے بڑھتے ہیں تو وہاں ایک آدمی نظر آتا ہے جو نہ مسکراتا تھا نہ کچھ، بس سر جھکا کر گھرے کے اندر ایندھن ڈال رہا تھا، جس سے آگ بڑھتی جا رہی تھی۔ فرمایا گیا یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ جہنم ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں حضرت ابوبکر صدیقی کو صدیقی کیوں کہا جاتا ہے۔ سب سے پہلے تو یہ جان لے کہ جب وہ جہنم دیکھے تو وہ دیکھے عذاب، ٹھیک ہے، جہاں کچھ لوگ جن کے ناخن پتل کا تھا، جسے وہ اپنا بدن نوچ رہے تھے، اپنا چہرہ نوچ رہے تھے۔ فرمایا گیا یہ کون لوگ ہیں؟ تو فرمایا گیا کہ یہ وہ ہے جو دنیا میں لوگوں کی غیبت کرتے تھے، ان کی عزت پامال کرتے تھے، آج یہ خود کو پامال کر رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو وہی لے جا کر چھوڑا گیا جہاں سے آپ کو لے جایا گیا، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے صبح ہوتے ہی مشرکوں سے جو شرک کرنے والے لوگ ہیں رات کا پورا واقعہ بتایا کہ میں رات میں کہاں گیا تھا، کیا کیا ہوا، کیا کیا ملاقات پیش آئی، جسے سن کر مشرکین ہنسنے لگے اور معاذ اللہ آپ کا مذاق اڑانے لگے، اور سبھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمانے لگے اے ابو بکر دیکھ محمد کیا کہانی سنا رہے ہیں، کیا تو یقین رکھتا ہے ان کی باتوں پر؟ تو مرحبا میں قربان جاؤں اپنے ابو بکر صدیق پر۔ انہوں نے بولے ہاں میں یقین رکھتا ہوں۔ انہوں نے فرمایا اگر میرے محمد نے فرمایا ہے تو بے شک وہ سچ فرما رہے ہیں۔ آپ کے اس جواب کے بعد آپ کو صدیقی کا لقب ملا۔ صدیقی کا معنی ہوتا ہے تشکید کرنے والا۔ یہ تھا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان کا، اگر سرکار نے فرما دیا ہے تو بے شک وہ حق ہے، پھر اس کے آگے کچھ نہیں۔ تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ لاسٹ 2 آیت جو ہے سورہ البقرہ کی، وہ یہ آیت ہے جو صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تحفے میں دیے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ تحفہ پیش کیے تھے۔ یہ وہ بہت زیادہ بڑی پاورفل آیت ہے، 2 آیت ہے۔ یہ 2 آیت بہت زیادہ بڑی پاورفل ہے۔ پورا قرآن رب نے ایک ایک آیت کے ذریعے وحی کے ذریعے نازل فرمائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ کی 2 آیت خود اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی۔ اسے ہر نماز کے بعد پڑھے اور دعا کیجیے گا، یہ بہت ہی با کمال اور مجرب آیت ہے۔ یہ سب چیز کی معلومات ہر ایک مسلمان کو ہونی چاہیے۔